बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइव सिचुएशन रूम ट्रांसमिशंस के आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं शुमाइला चौधरी। हमारे आज के एजेंडा में शामिल है जनूबी एशिया में अमन के लिए पाकिस्तान का जिम्मेदाराना किरदार और कोशिशें, मोदी राज सहाफत ज़ेरे अताब, खित्ते में बालादस्ती भारतीय ख्वाब, रुकावट पाकिस्तान। इस पर माहिराना राय देंगे रिजवान रजी, अमीन हफीज और जवाद फैजी साहब। अस्सलाम वालेकुम आप तीनों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक ठाक। आज तो शुमाइला ने कोई नीम फौजी किस्म की चीजें पहन ली हैं। हम तैयार हैं, हम जंग के लिए तैयार हैं। नीम फौजी हम दिफा के लिए तैयार हैं। वतन के दिफा के एग्जैक्टली दिफा के लिए, हम दिफा के लिए तैयार हैं। हम जंग नहीं करेंगे, हम जंग नहीं करना चाहते। लेकिन अगर आपने शुरू की तो फिर हम उसको अंजाम तक पहुंचा के आएंगे। ये हमारी जब से हमने तैयारी की है, हम इतने स्टाइलों में कपड़े सिलवाए, शर्टें नहीं ली, मोदी आता ही नहीं है। जंग पे आंधी नहीं उनकी महल आए ना जरा। हमारे खर्चे जो है ना वो जाया हो रहे हैं। अच्छा देखिए, इस वक्त तक अगर हम इसको देखें तो 3 दफा पाकिस्तान और भारत की हवाई अफवाज का आमना सामना या टाकरा हुआ। ठीक है। उनका जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट तैयारा है ना वो राफेल है। बिल्कुल सही। और इतना मशहूर है कि जनाब मोदी साहब ने बालाकोट वाले वाक़े के वक्त कहा था कि राफेल होता तो फिर हम देखते। ठीक है, तारीखी लाइन हो गई आपके मुंह से ये। अब इस वक्त उनके पास राफेल के 2 स्क्वाड्रन है। एक स्क्वाड्रन में तकरीबन कोई 16 या 17 के करीब तैयारे होते हैं। खैर उनके पास 26 हैं तो 13 के 2 स्क्वाड्रन कर लीजिए आप। तो 2 स्क्वाड्रन है। 2 दफा उन्होंने, एक दफा पठानकोट से और एक दफा अमृतसर या गुरदासपुर से उड़ाए। वो जब तैयारे फिजा में बुलंद होते हैं ना तो उनका जो पहले पायलट के सामने जो हेड लगा होता है ना, हुड लगा होता है, उसके ऊपर जो स्क्रीनें होती हैं, उन स्क्रीनों पे मैसेज आ जाता है कि यू हैव बीन लॉक्ड। यूं कहा जाता है पाकिस्तान नहीं जाना। नहीं, आगे लिखा होता है पाकिस्तान नहीं जाऊंगा। ठीक है। अब उसको नहीं पता। वो मुझे अपने एयर वाइस मार्शल प्राचा साहब याद आ गए कि जिन्होंने बालाकोट वाले वाक़े के बाद कहा था कि दुश्मन को थप्पड़ मेरे दाएं हाथ से पड़ता है या बाएं हाथ से, ये मैटर नहीं करता। राइट। ठीक है। तो उसे ये पता नहीं होता राफेल को कि मिसाइल इधरों आ रहे हैं या इधरों आ रहे हैं, लेकिन उसे ये बता दिया जाता है, मैसेज चला जाता है कि आप लॉक हो चुके हैं, तो इसलिए आपने कोई उल्टी सीधी हरकतें नहीं कर दी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब वो मैसेज आपके तैयारे ने या उससे मुंसलिक सिस्टम ने भिजवा दिया, ठीक है, तो फिर कौन सा अमर माने है कि आप एक बटन दबाएं और उसको हवा में बिखेर लें? ये अमर माने है कि हम जंग नहीं चाहते। ठीक है, ठीक है, हम आपको लॉक कर लेते हैं, बट हम जंग नहीं चाहते। हम आपको गिरा सकते हैं, हवा में फीती कर सकते हैं। हाय हाय हाय, क्या बात है, फीती कर सकते हैं, जबरदस्त। लेकिन नहीं करेंगे, नहीं कर रहे। ठीक है। और आपको कह रहे हैं कि अच्छे बच्चों की तरह बिहेव करें। एक दफा हमने उनका वो जो SU-MKI 30 है वो लॉक किया है, और 2 दफा हमने राफेल लॉक किए हैं। और राफेल उनकी अपने तौर पे टॉप ऑफ द लाइन है। हमने तो उसको कचरा बना दिया ना, हमारे थंडर ने तो उसको कचरा बना दिया। लेकिन वो उसका अभी भी, आप अगर इंडियन मीडिया देखें, मैं तो देखता हूं भाई, मुझे PTV में आना होता है, मैं इंडियन मीडिया देख के आता हूं, वो राफेल के इतने कसीदे पढ़ते हुए पाए जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है ना। तो अब ये है हमारी पॉलिसी, राफेल से हैं। ये है हमारी पंच लाइन कि हम आपको गिरा सकते हैं, नहीं गिरा रहे, हम जंग नहीं चाहते। लेकिन अगर हम जंग नहीं चाहते रजी दादा, इसका प्रूफ ये है कि अमीन साहब पाकिस्तान के वजीर आजम और उनकी पूरी टीम की जितनी तारीफ की जाए ना, मेरा ख्याल कम है। क्योंकि जिस दिन से ये पहलगाम ड्रामा और ये जो भी झूठे प्रोपेगेंडे हुए हैं या हम पे इल्ज़ाम लगा है, उस दिन से हमारे प्राइम मिनिस्टर और उनकी पूरी टीम पूरी दुनिया से कांटेक्ट कर रही है और कह रही है जी आप गैर जानबदार शफाफ जो है ना वो तहकीक करवा लें और हम हाजिर हैं। इसका क्या मतलब है कि हम जंग नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं। आज भी अगर बात करें तो हमारे प्राइम मिनिस्टर की मलेशिया के वज़ीर आज़म से बात हुई और उन्होंने अपना यही सेम मौक़िफ़ दिया है, वही रजी दादा वाली बात कि हम क्या चाहते हैं, अमन।
شمائلہ جی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ کوئی ایک دن کی 2 دن کی بات نہیں ہے، صحیح، اب کافی دن ہو گئے دنیا ہم پہ جنوبی ایشیا پہ بڑی کڑی نگاہ رکھی ہوئی ہے. مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا کو پتہ نہیں کہ جنوبی ایشیا سب میں پتہ ہے. ہو کیا رہا ہے. سب نے اپنی آنکھیں کان کھول کے رکھے ہوئے ہیں، وہ امریکہ ہو، رشیا ہو، چائنا ہو، ترکیہ ہو، مطلب یورپی یونین ہو، یہ دنیا کے سارے وہ ممالک جو میٹر کرتے ہیں جنوبی ایشیا میں، جن کا کوئی نہ کوئی لینا دینا ہے، جو ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف ہیں، امن کے دائی ہیں، وہ پاکستان اور بھارت کے سارے معاملات کو بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں. اور پرائم منسٹر پاکستان آپ نے جس طرح بتایا، ان کا پہلے دن سے موقف یہ ہے، بھارت کو بڑے آرام سے ہمارے سپہ سالار نے بھی، ہمارے پرائم منسٹر نے بھی اور ہماری عوام نے بھی مل کر ایک میسج جو دیا ہے، اور اب تک جو ہم دے رہے ہیں وہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ انسان بنیں، آپ جو ہے زبان سخت استعمال کر رہے ہیں اس کو تھوڑا سا نرم کریں، جو ڈپلومیٹک لینگویج ہوتی ہے اس کا استعمال کریں، اور وہی اپنی اتھارٹیز کو بتائیں کہ دنیا میں جو ہمسایہ ممالک سے بات کس لب و لہجے میں کی جاتی ہے اس میں کریں. اگر آپ میں اتنی طاقت ہے، آپ سمجھتے ہو آپ کے بقول رضی دادا رافیل آپ کے پاس ہیں، اور آپ کے پاس ابھی نندن سے زیادہ بہادر پائلٹ ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ پاکستان پر اپنی بالادستی قائم کر سکتے ہیں، یہ اگر آپ کا خیال ہے تو آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ پھر آئیں، آپ آئیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستانی افواج 8 لاکھ کی تعداد نہیں ہے، 25 کروڑ پاکستانی عوام افواج پاکستان بن کر آپ کا اس طرح پیچھا کریں گے کہ آپ کو بھاگنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی. دیکھیں امریکہ نے، رشیا نے، ترکیہ نے، اب تو دیکھیں آپ رضی دادا، ہمارے ہمسایہ ممالک، دوست ممالک، ترکیہ کا جنگی جہاز بھی ہمارے پاس آ گیا ہے. ایک نہیں ہے، بحری جہاز بھی آ گیا ہے. اور دنیا بھارت صاحب آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ آپ 2 طرفہ معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کریں، ٹیبل پر آئیں. اگر آپ کے پاس کسی واقعے کے ایویڈنس موجود ہے وہ بھی لے آئیں. ہم تو خود کہہ رہے ہیں شمائلہ جی، ہمارا پرائم منسٹر خود کہہ رہے ہیں، ہمارا سپہ سالار کہہ رہا ہے کہ ہم پرامن ملک ہیں، ہم ذمہ دار ایٹمی طاقت ہیں. ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ پنگا مت لیں، وگرنہ ہم آپ کے جہاز، ہم آپ کے ٹینک، ہم آپ کی یونیفارم اسی طرح اتار کر اپنے میوزیم میں کیوں رکھیں گے. پورا میسج آ گیا آپ کا، پورا میسج وہ ریسپانس والا پورا میسج آ گیا. یوں دنیا دیکھیں گے کہ جیسے آج بھی کراچی کے میوزیم میں، آرمی میوزیم میں ابھی نندن کی یونیفارم اور آپ کے تیارے کے پیسز وہاں پر موجود ہے. مت بھولیے اس سے زیادہ جذبے کے ساتھ ہمارے پائلٹ موجود ہیں. امین حفیظ، امیت شاہ جو ہے نا ان کا دفاع، وزیر دفاع، وہ منجی تھلے سے لوگ گیا جو تہاڈی تقریر تو بعد اتنے جوش و جذبے کے ساتھ امین حفیظ صاحب نے چیلنج کیا ہے. امین حفیظ صاحب نے یہ کہا ہے کہ تسی کی ساڈی فوج دیاں گلاں کر دیو، میں کلا ہی کافی ہوں. میں کلا ہی کافی ہوں. فوج رضی دادا، آذر بھائی جان نے کچھ کہا ہے؟ جی میں اس کی طرف ہی آ رہا تھا. 2-3 دیکھیے، جس دن یہ شروع ہوا ہے تو ظاہر ہے سچویشن روم جس طرح ہمارے ہاں آپ نے سچویشن روم بنایا ہے نا، بالکل بنایا، اسی طرح ہمارے ایک اہم جگہ کے اوپر بھی سچویشن روم بالکل بنا ہوا. ٹھیک ہے. اب تو سوری ایک سیکنڈ اس میں شامل کر لیں. میں ابھی اسلام آباد میں رابطے میں تھا آج دوپہر کو. مجھے بتایا گیا کہ ہمارے حساس اداروں میں افواج پاکستان نے تو کنٹرول روم سارے آلریڈی اسٹیبلشڈ ہوتے ہیں، کام کر رہے ہیں. ہمارے وزارت خارجہ میں بھی
पूरा कंट्रोल रूम 24/7 जी कायम हो गया, सीनियर ऑफिसर वहां पर मौजूद हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर पूरी दुनिया के साथ राब्ते में हैं। सो रहे क्या हैं, बात- हम जाग रहे हैं, हमारा बच्चा जाग रहा है, पूरी सीनियर कौम अफसर का। मौजूद हैं, लेकिन अफसर साहब से गुजारिश है कि वो भारत से आने वाले लोगों की भी कोई खबर ले ले यार, वो काफी ज्यादा उधर मसाइल है। अच्छा, वो भारतीय हुकूमत उनके साथ कोई अच्छा सलूक नहीं कर रही, उन्होंने वीजे तो उनके कैंसिल कर दिए, लेकिन वहां पे इसके दूसरे दिन आज़रबाईजान के सफीर आए, उनके दिफाई अताशी आए, और उनके दिफाई अताशी जो है ना जवाद फैजी, उन्होंने झंडा, वो जो कंधे पे झंडा नहीं लगा होता, जी जी, वो झंडा उतार के अपने मुल्क का, तो उसकी जगह पाकिस्तान का झंडा लगाया। क्या बात है, ए देखो ना तुसी मोहब्बत। अच्छा, अब क्या हुआ है, अब ये हुआ है कि पाकिस्तान के एक बहुत बड़े दोस्त मुल्क ने अपने मसनूई सियारे जो हैं उनके कोड पाकिस्तान को दिए हैं। उधर जिन राफेल की कीमत अदा की हुई है उसके कोड नहीं मिल रहे। अमीन हफीज गौर से हैं, जिनकी कीमत अदा की है उन राफेल के कोड नहीं मिल रहे। यहाँ पे अपने मसनूई सियारे का कोड दिया है कि इससे आप डाटा डाउनलिंक किया करें और दुश्मन की उस पर नजर रखें। लेकिन आज़रबाईजान को जो खबर आज मुझे मिली है बहुत अहम जराए से, आज़रबाईजान के सफीर को नई दिल्ली हुकूमत ने तलब किया ओके, कि हमें पता चला है कि हमारे पास इतलात हैं कि आप हुकूमत पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं। उन्होंने कहा नहीं, आपके पास जो इतलात हैं वो 100% दुरुस्त हैं, हम कर रहे हैं, ठीक है। वो मदद क्या है कि पाकिस्तान के जो हाई सीज में होते हैं जहाज, उनको फ्यूलिंग की जरूरत होती है। हाई सीज में, गहरे समुद्रों में, इंटरनेशनल वाटर्स में अगर उनको फ्यूलिंग की जरूरत पड़े तो अरब के जहाज़ों को भी और पाकिस्तान के जहाज़ों को भी, इवन इंडिया के जहाज़ों को भी आज़रबाईजान जो है उनके पास कोई एक सहूलत है वो फराहम करते हैं। उन्होंने कहा आपकी खबर 100% दुरुस्त है और हम उस वक्त तक करेंगे, क्या बात है, जब तक हमारे भाइयों को हमारी जरूरत होगी। वेरी गुड। अब ये इंडिया में उनसे ये जवाब एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था ना, वहाँ पे काफ़ी सदमा पहुंचा है। तो मेरा मतलब है हमारे भाई भी हमारे साथ हैं और अमीन हफीज साहब ने कौम के इज्तिमाई जज्बे का इजहार कर दिया है। हम कौम भी जाग रही है, हम तैयार हैं, हम लॉक करने के बावजूद भी हमला नहीं करते, लेकिन तैयार है। ईरानी वजीर खारजा भी पाकिस्तान आ रहे हैं कल। ये सारी शुमैला देखें ना, ये सारी बातें ईरानी वजीर खारजा का पाकिस्तान कल कदम रखना। जवाब फैजी साहब से पूछो, ईरानी वजीर खारजा इनसे मिलते जुलते ही हैं उनका। फैजी साहब की कर रहे हो तुसी बेचारे भारत नाल? कदी एक वजीर आजम दा फोन, कदी दूसरे वजीर आजम दा फोन। अब मैंने सुना है कि आप सलामती काउंसिल भी जा रहे हैं उनका भांडा फोड़ने, ऊपर से तुर्किया की तरफ से आपको बहरी जहाज भी आ गया है, ढोल बजा के आप इस्तकबाल कर रहे हैं। ओथे की कहंदे ने वैन पे होए ने जंग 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 दे केड़े काम लगे हो? बुजुर्ग मोदी मारना तो नहीं तुसी, बोलो। दो तीन बातें मुझे कहनी है डेफिनेटली। अमीन अब आप ज़रा खामोश रहिएगा। अमीन हफीज़ साहब ने ये कहा, वो उन्हें तो पहले ये चाहिए कि वो जहाज़ का बताया करे, बहरी जहाज़ है या हवाई जहाज़ है, क्योंकि सिर्फ जहाज़ कहते हैं तो लोगों की नज़रें कहीं और चली जाती हैं पिंडी के गुरबो जवार में, इसलिए कल्ला जहाज़ आज तो बात नहीं कहना। फिर अच्छा एक और बात, अभी जो रिजवान रजीज़ साहब बात कर रहे थे कि वो हमने जैम कर दिए, लॉक कर दिए, वो मुझे रजीज़ साहब वो उमर शरीफ मरहूम के ना एक दुबई के वो इंडियन ही बेशक वो था अवार्ड तकरीब, तो उसमें वो बताते थे कि देखें हम तो रिमोट के ज़रिए अमिताभ बच्चन को रेखा के करीब भी नहीं जाने देते। आज गल सच्ची साबित हो गई कि असी तो उन्होंने त्यारे भी उड़न नहीं देंगे और त्यारे भी चलन नहीं देंगे। लिहाजा एक उसके अलावा एक और बात ये कि देखिए हमने उन्हें ये बता दिया कि हम टेक्नोलॉजी में आपसे आगे हैं। राफेल को हमने कर दिया फेल और उसका इजहार पूरी दुनिया में हो गया। यही वजह है मैं बावसूख तरीके से ये बात करना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान ने खुद बढ़ बढ़ के फ़ोन किया है मुख्तलिफ ममालिक को कि विच पै जाओ, पाकिस्तानी तो तुल गए हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हों, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हों,
DG/ISPR हों, ख़ास तौर पे वज़ीर इत्तलात हों, फिर वज़ीर दिफा हों, और अभी ये बात हो रही थी कि जहाँ सिचुएशन रूम है, वजारत दाखिला में भी सिचुएशन रूम बन चुके हैं और वो पहले से ही मौजूद होते हैं, उनको मज़ीद फ़ाल किया गया है ताकि कोई भी बैरूनी अगर कोई हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो अंदरूनी तौर पे हमने कैसे बचना है। लिहाजा ये हर वजारत में हो चुका है, हर शोबे में हो चुका है। लिहाजा ये भी उन्हें अंदाज़ा हो चुका कि अब ये हमें छोड़ेंगे नहीं। उसकी वजह है कि देखिए अभी ये बात हुई कि रियासती जिम्मेदारी है कि हम जंग नहीं चाहते, हाँ जंग होगी तो फिर भरपूर मुकाबला करेंगे। हदीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक भी यही है कि आप जंग की ख्वाहिश ना करें, लेकिन अगर आप पे दुश्मन मुसल्लत कर दे तो फिर छड़ना नहीं, और हम वाकईतन उसके लिए तैयार हैं। कल भी हमने मीम्स की बात की, आज तो मैं सच्ची बात है आज एक नई चीज देख रहा था और आप लोगों ने भी देखी होगी कि जंग छिड़ गई इंडिया नाल में लुडियां पावा, और उसके बाद पता नहीं क्या कुछ था उसमें क्या जश्न मनावा, हम गाने और फिर गुनगुना चुके, झंडा लाल किले ते लावा, ये पता नहीं हम ये वही तो मैं कह रहा हूँ कि हम तो उसमें, और आपने भी बात कर दी, बड़ा मुझे अच्छा लगा। अब तो मीम्स ये बन रही है कि यार जंग होने लगी है, असी हले नवे कपड़े ही नहीं सिवाए, लिहाजा हम तो वाकईतन या तो नए कपड़े सिलवाते हैं या हम कफन के लिए भी तैयार रहते हैं, और हम तो इस चीज के लिए तैयार हैं। और ये बड़े अरसे बाद, एक अरसे बाद जब हिंदुस्तान में, जब इसराइल महाज पर रजी दादा चविंदा के महाज था ना 1965 में, जी जी तब जब इन्होंने अपनी ताकत के ज़ूम में कहा हम टैंकों की जंग लड़ेंगे, तो क्या हुआ था? हमारे जवानों ने अपने पेट पर बम बांध मुल्क की हिफाजत की थी। हम उस वक्त भी जाग रहे थे, हम अभी भी जाग रहे हैं। यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। और ब्रेक में भी हम पता नहीं हमारी जुबान पे ये गाना चढ़ चुका है कि जंग छिड़ गई इंडिया नाल में लुडियां पावा, थोड़ी देर बाद हम लुडियां डालने लग जाते हैं। हाँ, नहीं क्या नहीं इसको जरा यूं आप तरन्नुम से परे ना, मजे दी जंग छिड़ गई इंडिया नाल ते मैं लुडियां पावा। वैसे आपस की बात है कि लुडियां लाहौर से इस्लामाबाद तक पड़ रही होती हैं, तो जवाद फैजी भी हल्का हल्का टुमका ला रही है। जवाब फैजी साहब, आपकी लुडियां नजर नहीं आ रही हमें। आओ। रसी दादा, अच्छा मैं भारतीय चैनल्स की बात कर लूं? हाँ बिल्कुल। नहीं वो लुडियां हमारी नजर आनी जरूरी नहीं है, लुडियां उधर से नजर आएंगी, असी सिर्फ गुलकारी करनी है। हमने तो 65 हो जो भी मामला हो उस पे तो हमारे शायर असल बोलते रहे हैं, बाकी लुडियां तो वो पांदे रहे ने और भंगड़े भी उन्होंने पहनते रहे ने। और आप देख लें वहां पे एक लड़की ने कह दिया, मैं कैसे कह दूं मुर्दाबाद पाकिस्तान, उस पर पाबंदी लगा दी है। और हमारे यहाँ गुलकार भी मुश्तबे हो के बार बार ये कह रहे हैं कि देखो हम अमन चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं, मगर हमें मजबूर करोगे। तो यही वो कौम है ना। ये आज मैं देख रहा था, कल देख रहा था, जो गुलकार है इनके बड़ों ने वो तराने गा दिए, आज तक वो मेरा ख्याल है मोदी के कानों में होंगे। और मैं एक और भी बात कहूंगा, एक प्रोग्राम में मेरी बात हो रही थी, रजी साहब आपकी इजाजत से, एक प्रोग्राम में मेरी बात हो रही थी तो वो कह रहे थे मोदी इंज कर देगा, मोदी इंज कर देगा। और मैं कही यार जिंदी अपनी मां बच्चे की पैदाइश से खुश ना हुई होवे वो की करेगा, मैंने दसो ना, वो साढ़े लिए की कर सकता यार। चलो भारतीय चैनल्स पे अगर आप देखें तो गला फाड़ फाड़ के चीख चीख के इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, झूठी बातें की जा रही हैं। ऐसे ही किसी अननोन बंदे को उठा के बैठा लिया जाता है पाकिस्तान की तरफ से, ये देखें जी सहाफ़ी भी नहीं होता वो कि हम इसका ओपिनियन ले रहे हैं। अगर आपको इतना ही शौक है ओपिनियन लेने का तो फिर आप हमारे चैनल क्यों बंद करें, आप हमारे सहाफ़ियों को क्यों बैन कर रहे हैं, आप डायरेक्टली बात करें। रसी दादा, क्या मसला है भारत के सहाफ़ियों को, वो जिम्मेदाराना सहाफ़त क्यों नहीं कर पा रहे? देखिए भारत हमें देख ले, हाँ भारत के बड़े चैनल्स डिसेंट के तरीके से ऊपर- बात करते हैं। भारत के चैनल्स के ऊपर जो सर्कस है, जो हाहाकार है, जो हाउ हू है, जो मेरा मतलब तमाशा है, कोई भी सहाफ़ी उसका हिस्सा नहीं बन सकता। इसलिए वो पाकिस्तान में जिस सहाफ़ी को भी फ़ोन करते हैं वो सहाफ़ी आगे से इनकार कर देता है। फिर वो क्या करते हैं, फिर वो नॉन जर्नलिस्ट को, ज़ाहिर है आजकल तो यूट्यूब के बायस सारे ही सहाफ़ी है ना, भाई आप कहाँ से हैं जी, मैं PTV से हूँ, आप कहाँ से जी हैं, मैं फलां TV से हूँ,
आप कौन से सहाफ़ी है जी? मैं सोशल मीडिया सहाफ़ी हूँ। सोशल तो सोशल मीडिया सहाफ़ी भी तो यहाँ पे बहुत सारे हैं ना जी। तो वो सोशल मीडिया सहाफ़ी को लेके और उसको बिठा लेते हैं। अच्छा, उनका ख्याल होता है कि इसको हम दबा लेंगे, लेकिन वो भी नहीं उनकी दबता। ऐसी के फेर के सही, निकल सही, जाता है। सही, लेकिन सही। एक खबर इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है ना टीवी चैनल्स की, उसने अपने मेंबर को एक नोटिफिकेशन भेजा है क्या? कि पाकिस्तान से कोई बंदा नहीं लिया जाएगा, नंबर 1। ठीक है। और नंबर 2, ये जितने भी जीडी बख्शी जैसे वॉर मोंगर्स बैठे हुए हैं, इन सब को स्क्रीन से हटा दें। ठीक किया। ये 2 काम उन्होंने किए हैं। और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वो जो उन्होंने वॉर हिस्टेरिया पैदा करने की कोशिश की थी, एक तो वो पिट गया। लोग कितनी देर तक भड़के चीखो पुकार सुन लेंगे? नहीं एक सुन बात। सकते, दूसरी बात ये है कि अब वो उस वार हिस्टेरिया से यू टर्न मारना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने जमीन पे चेक किया, रात भी उन्होंने, कल रात उन्होंने 5 जगहों से एलओसी खोली है, फायरिंग की है, और 5 जगहों से फार्मूला फैजी साहब इको ही है कि एक गोली आए तो इधर से 3 गोलियां जाएं, उधर से 1 मिसाइल आए तो इधर से 3 मिसाइल जाएं, उधर से 1 मार्टर आए तो इधर से 3 मार्टर आए। फार्मूला यही है। यानी जो पहले दिन वो अपनी चौकियां छोड़ के भागे थे, अभी तक वहां पे आने को तरस रहे हैं, और हमारे जवान बेटे शेर दिल उनको वापस आने की इजाजत नहीं दे रहे। रोजाना रात को कोशिश करते याद हैं। आई है मुझे यहाँ पे। वादी लीपा की खास तौर पे याद आ गई मुझे। लेकिन इससे बड़ी बात जो है वो मैं आपको अर्ज करना चाह रहा हूँ। रूस के कल रूस और चाइना के वज़राए खारजा के, चाइना की तो वजारत खारजा ने कहा, लेकिन रूस के वज़ीर खारजा ने वही कहा जो पाकिस्तान कह रहा है कि इस वाक़े की गैर जानिबदाराना और काबिल एतबार क्रेडिबल तहकीकात करवाई जाए और जिम्मेदारों का तयन किया जाए। ये बात पहले दिन से पाकिस्तान कह रहा है। यानी कि उन्होंने भारतीय सौदा खरीदने से इनकार कर दिया। क़यामत की निशानी है कि रूस ने भी भारत का वो सौदा नहीं खरीदा। एक माना जाता था कभी इसका दोस्त। आज जो है, हाँ, सारी 70% उसकी दिफा जो है वो रूस पे डिपेंड कर दिया है। आज रूस के दिफाई अताशी ने भी पाकिस्तान की जो उन्होंने क्या है, टेबल टॉक करे बैठ के, खारजा के अंदर जो सिचुएशन रूम बना है उसका दौरा किया, यकजहती का इजहार किया और कहा कि होर कोई साढ़े लैक हो गए तो दसना। ठीक है, अब ये जो खबर है, ये इस खबर से कोई ना कोई नई दिल्ली के अंदर बेहोश हुआ होगा। डिफेंस अटाशी का आना, ठीक है, बड़ा मीनिंगफुल है। उनके वजीर खारजा का पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत करना, और सबसे बड़ी बात चाइना की तरफ से ये कहा जाना कि अगर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हुई तो वो 2 तरफा नहीं होगी, वो सह तरफा होगी। क्या बात, क्या बात है, बड़ी छोटी बात नहीं है, बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। उन्होंने कहा सह तरफा होगी। अब ये वो इतनी बड़ी बात है कि जिसके बाद तो जंग का इम्कान नेगेटिव में चला गया, जीरो नहीं हुआ, नेगेटिव में चला गया, माइनस में। जी। मतलब देखे ना, चाइना के सिपाहियों ने तो भारतीय सिपाहियों को चपेड़े मार मार के, मेरा मतलब है कि मार दिया इलाके हाली ले लिए, और वो इंडिया ने माना भी नहीं कि अच्छा ये आप ही का था। उन्होंने कहा जी आप ही इसीलिए था। तो यू टर्न ले रहे हैं ना। तो अच्छा, अब अगर मुझे एक बड़ी मजेदार सी स्टोरी याद, मतलब आ रही है याद, सुन लिया करे, मुझे बेचारी मासूम की। जवाद फैजी सुकने पाया है, उन्हें पूछो। जवाद फैजी साहब, आप भी प्लीज सुने ना। एक लड़का था, वो एक लड़की से रोज मिलने जाता था, और उसके घर वाले उसको मना करते थे कि मत जाया करो। एक दिन लड़की के घर वाला ने उसको पकड़ के ठीक ठाक मारा, धुलाई की, हाथ पांव टांगे तोड़ दी। फैजी साहब हंस रहे हैं इस पे। जब उसको मारा और हॉस्पिटल लेके गए तो उसकी फैमिली वहां पे पहुंची। उन्होंने कहा, अब्बा ने बोला, पुत्र मैंने कितनी बार कहा था मत जाया करो। कहते हैं आपने इस तरह नहीं समझाया था ना जिस तरह लड़की वालों ने समझाया। इसलिए यू टर्न हो रहे हैं जी। अमीन साहब देखिए, हम तो बात ये कह रहे हैं कि भारत को अब वो अच्छा, वैसे हम उनकी सहाफत और सहाफियों की बात कर रहे थे कि वैसे अगर हम बात करें कि हम कह रहे थे कि उनकी सहाफत किस तरफ जा रही है। मोदी जब भी आते हैं ना तो सहाफी सच बोलना छोड़ देते हैं, और अगर कोई कश्मीर के मामले में, गोदी मीडिया कहा जाता है, गोदी मीडिया, जब भी वो आजकल स्पेशली कश्मीर के मामले में अगर कोई सच बोलता है उस पर FIR दे देते हैं।
میں آپ کو بتاؤں یہ جو مودی صاحب ہے نا یہ ایک خاص قسم کا ایجنڈا لے کے ہمیشہ اقتدار میں آتے ہیں بالکل وہی جو ہم اور بات کرتے ہیں. اقتدار میں آنے سے پہلے بھی ایک خاص قسم کا پاکستان کے خلاف یہ پراپیگنڈا کرتے ہیں اور یہ اصل میں اینٹی پاکستان ایکٹیویٹی اپنے آپ میں ظاہر کر کے بتا کے یہ اقتدار میں آتے ہیں. مطلب یہ اقتدار میں اپنی کسی قابلیت کی وجہ سے نہیں آتے, اپنی کوئی کارکردگی دکھائیں اس پر نہیں آتے. یہ بس سوچتے ہیں کہ میں نے پاکستان کے اوپر کیا الزام لگانا ہے اور وہ ایسا ہندو مسلم فسادات میں نے کیسے شروع کرنی ہے. یہ گجرات سے لے کے جتنے بھی ایکٹیویٹیز آپ دیکھیں مودی صاحب کا ایجنڈا ایک ہی ہے, وہ ہمیشہ ادھر سے شروع کرتے ہیں اپنی سیاست کو. ہاں گجرات کا کسائی, مطلب یہ کوئی یہ چائے والے ہیں یا کسائی ہیں؟ نہیں یہ کسائی ہیں, انسانوں کو ذبح کرتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ میں مسلمانوں کو جتنا ٹائٹ کرتا ہوں مجھے اتنا زیادہ یہ جو دلی کی جو عمارتیں ہیں نا وہ جو کیا اس کو بولتے ہیں جی ان کی کانگریس اور وہاں پر ان کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں تک ان کا پہنچنا آسان ہو جاتا ہے. مودی صاحب کو اب اپنا طرز عمل بدلنا ہوگا, اب ان کو یہ سمجھنا ہوگا اور وہ سمجھ چکے ہیں کہ جس طرح امریکہ, رشیا, چائنا, ترکیہ اور خطے کے باقی اور طاقتور دنیا کے ممالک جس طرح پاکستان کے موقف کے حمایت کر رہے ہیں, مودی صاحب ایک بات سن لیں, اب وہ وقت دور نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں پاکستان کے سرکاری پلیٹ فارم سے, آپ ذرا یہ میں جو آپ کو بات بتانے جا رہا ہوں وہ اگلی بات یہ ہے کہ پاکستان نے اقوام متحدہ میں موجود اپنے مستقل مندوب کو یہ گرین سگنل دے دیا ہے کہ وہ سلامتی کونسل کے اجلاس کو طلب کرنے کی جو ریکویسٹ ہے باضابطہ ریکوزیشن وہ اس کو دیں. سلامتی کونسل کا اجلاس جلد از جلد بلا لیں اور مودی صاحب اجلاس جیسے ہی بلایا جائے گا آپ کی اقتدار کے دن گنے جائیں گے, کیونکہ پاکستان نے سلامتی کونسل کو آپ کا مکروہ چہرہ دکھانے کے لیے پوری بریفنگ تیار کر لی ہے. آج تک آپ نے پاکستان اور اینٹی پاکستان کے نام پر جتنی بار اقتدار حاصل کیا, بی جے پی کے دور میں جتنی بار مسلمانوں پر ظلم ہوئے, ایک پوری کہانی پہلگام واقعے سے لے کے پیچھے ساری ہسٹری آپ کے کرتوت اب سلامتی کونسل میں لے کر جائیں گے. دنیا کو بتا دیں گے کہ آپ مکار حکمران ہیں, آپ اینٹی مسلمان ہیں, آپ خطے میں امن نہیں چاہتے, آپ صرف ایک جھوٹا پراپیگنڈا لے کے چلتے ہیں. اب آپ کی کہانی ختم ہو چکی ہے. فنش. فیضی صاحب اگر تسی سکے نہیں میری گل سن لو, فرانس کے چینل 24 نے بھی بھارتی پروپیگنڈا کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے. پتہ چلا آپ کو, وہاں پہ بھی خبر چلی ہے. انہوں نے کہا جتنی تصاویر بھیجی گئی ساری اے آئی سے جنریٹڈ تھیں. وہ جو ایک جوڑا انہوں نے مردہ دکھایا تھا بھارت نے, وہ بھی زندہ نکلا. اور ایک وہ جو جوڑا بیٹھا تھا نا, خاتون ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اور رو رہی ہے, وہ رو نہیں رہی تھی, وہ رومانٹک ہو کے بیٹھے ہوئے تھے. بھائی ساری خبریں آتی ہیں, صرف لاہور نہیں آدیاں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ سلامتی کونسل جانے کی. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جب شفاف تحقیقات ہو جائیں گی تو لاہور کا مودہ جو ہے نا وہ مودی سے زیادہ بہتر نظر آئے گا جو قوانین پہ عمل کرنے والا ہے. ایک چیز اور امین حفیظ صاحب سمجھتے ہیں خاص طور پہ. دوسری چیز اہم یہ ہے کہ ابھی آپ یہ دیکھیے گا کہ میں اب وہ یہ اس طرح نہیں کہہ سکتا, لیکن شنید یہ ہے, خبریں یہ ہے کہ خود ہندوستان کے اندر اور ہندوستان کی آرمی کے اندر جس قدر پھوٹ پڑ چکی ہے, ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ ان کے چیف کی طرف سے خط لکھنا, اور شنید یہ ہے کہ اسی اکھاڑ پچھاڑ پہ بڑا شدید رد عمل ہے. اور جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر مودی کے, ان کے جو ایڈوائزر ہے اجیت ڈوول, ان کے خلاف بھی ایک کوئی ایف آئی آر درج ہوئی ہے, اور وہ کس حد تک ہوئی ہے میں اس کا ذکر نہیں کروں گا, سب کو اس پہ سرچ کرنا چاہیے, بڑے گناؤنے جرائم کے حوالے سے ہے. لہٰذا وہ بھی کس ادارے کی طرف سے ہوئی ہے وہ بھی عنقریب سامنے آ جائے گا.
رہ گئی بات یہ، دیکھیے آپ 24 نیوز کی بات کر رہے ہیں فرانس کی، یا آپ بات کر رہے تھے ملائیشین پرائم منسٹر کی. میں جیسے پہلے عرض یہ کر رہا تھا، میں دوبارہ یہ دہرا دیتا ہوں کہ ہم نے پہلی دفعہ، میں سمجھتا ہوں ماضی میں بھی ہم ایک رہے، درمیان میں جو ہمارے ذہنوں کو پراگندہ کیا گیا ملکی معاملات کے حوالے سے، ہم نے دیکھا کہ ہم اپنی ذات کو زیادہ مقدم سمجھنے لگ گئے. لیکن یہ پھر ایک موقع آیا، اگرچہ اس میں پھر آج ایک اور رکاوٹ ڈالی گئی ہے، وزیر دفاع صاحب بھی کہہ رہے تھے، مگر میں اس طرف جانا نہیں چاہتا کیونکہ اس سے فرق نہیں پڑے گا. اصل ایشو یہ ہے کہ پوری دنیا کو یہ پتہ چل گیا کہ ہمارے نہ تو پرائم منسٹر، نہ ہمارے آرمی چیف، نہ ہمارے وزیر اطلاعات، نہ ہمارے وزیر دفاع، نہ ہمارے وزیر داخلہ، نہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر، نہ کوئی خطیب، نہ کوئی وائز، نہ کوئی صحافی. کل آپ نے کہہ دیا تھا ایک آدھ دانہ تو ہر طرف ہی گندا نکل آتا ہے، وہ نکلنا بھی چاہیے تاکہ پتہ چل جائے. لہٰذا کسی نے اس بار وہ حرکت نہیں کی جو دھرتی ماں سے غداری پہ مبنی ہو، بغاوت پہ مبنی ہو، اس کے خلاف جو ہے وہ دشمنی کے مترادف ہو. لہٰذا یہ ایک میسج اس قدر خوبصورتی سے گیا ہے. اور پھر ہمارے جو سفارتی محاذ پہ ڈار صاحب نے جس طرح کام کیا ہے، ایک ایک ہم منصب کو فون کرنا، پرائم منسٹر سے مختلف جو اہم شخصیات کی گفتگو ہونا، اس میں ٹون ایک ہی رہی ہے کہ ہم خود یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی تحقیقات کروا لیجئے اور ہم پہ الزام نہ لگائیے، نہ ہم لگنے دیں گے. اور اس سے بڑھ کے جو ابھی امین حفیظ صاحب یہ کہہ رہے تھے، ہم نے جو سلامتی کونسل کے اجلاس بلانے کی بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ ایک تو ہمیں داغدار نہ کیا جائے، پھر یہ دیکھا جائے کہ امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، قطر کے اندر، اور خود اس مسئلے کے بعد لندن کے اندر ہمارے ہائی کمیشن پہ جو حملہ ہوا ہے وہ بھی چہرہ دیکھ لیجئے کہ کون دہشت گرد ہے، کون توڑ پھوڑ کرتے ہیں، کون کس لیول پہ چلے جاتے ہیں. لہٰذا ہم نے یہ ساری باتیں بتا دی ہیں. اور سچی بات بتاؤں تو یہ میری خود کہ میں بہت عرصہ ایک بیرون ملک رہا ہوں، میری وہاں خود ہندوستانی جرنلسٹ سے بھی بات ہوئی ہے کینیڈا کے اندر، امریکہ کے اندر، یورپ کے اندر. وہ پہلی دفعہ مبارکباد دے رہے ہیں ہمیں کہ یار آپ اس قدر خوبصورتی سے یہ مقدمہ جیت رہے ہیں، اس قدر خوبصورتی سے آپ نے ٹیکل کیا ہے. ایک طرف وہ بانڈ بیٹھ کے، اور وہ ابھی نندن کے مونچھوں کے سٹائل والا جنرل بخشی پتہ نہیں کیا کچھ کیا چلا جاتا ہے. مگر ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارا جرنلسٹ ہو، ہمارا کوئی سفارتکار ہو، اور خود دیکھ لیجئے ابھی رشیا کی بات آئی، رشیا کے اندر ہمارے سفیر نے جس قدر خوبصورتی کے ساتھ وہاں کے ٹی وی چینل پہ ہمارا مقدمہ لڑا ہے، ہمارے پاس وہ فریش قابل خبر آئی ہے ستائش ہے، تکلیف فیضی ہے صاحب، ایون کہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی اور ہمارے انفارمیشن منسٹر نے مل کے جو ہے وہ بریفنگ دی ہے ابھی، وہ جو دینی تھی آلریڈی ہمیں میسج ریسیو ہو چکا تھا. اس پر بہت سارے سیاسی قائدین نے بھی شرکت کی اور انہوں نے کلیئر میسج دیا ہے کہ اگر ڈی جی آئی ایس پی آر نے میسج دیا ہے کہ اگر بھارت کی طرف سے کسی قسم کی بھی جارحیت دکھائی گئی تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اور اس کے علاوہ جو ہمارے انفارمیشن منسٹر ہیں انہوں نے سیاسی قائدین کو بھی اعتماد میں لیا اور گائیڈ کیا اور پوری ڈیٹیل بتائی کہ ہمارے سفارتی تعلقات یا کانٹیکٹ کس حد تک جاری ہیں. گائیڈ بھی کیا، آگاہ بھی کیا. یہ ابھی کی بات ابھی بریکنگ نیوز چل رہی ہے. جی یہ بریفنگ میرا خیال ہے اپنا امین حفیظ صاحب، میرا خیال ہے یہ ختم ہوئی ہے، کیونکہ شام میں یہ ہونا تھی. ایک پارٹی نے اپنا کردار ادا کر دیا تھا، پتہ نہیں وہ واپس گئے ہیں کہ نہیں گئے، اس کا ہمیں نہیں پتا. وہ بائیکاٹ کر کے گھروں کو چلے گئے تھے. اچھا اندازہ کریے سرکاری کھاتے سے پیٹرول ڈلوانا ہو کوئی بائیکاٹ نہیں، سرکاری گاڑی استعمال کرنی ہو کوئی بائیکاٹ نہیں، ٹی اے ڈی اے وصول کرنا ہو کوئی بائیکاٹ نہیں، تنخواہوں میں اضافہ لینا ہو کوئی بائیکاٹ نہیں ہے. لیکن جیسے ہی کام کرنے کی باری آئے، بھلے قومی اسمبلی کا اجلاس اٹینڈ کرنا ہو بائیکاٹ، کوئی اس طرح کی امپورٹنٹ جو قومی سلامتی کے متعلق اس کو کرنا ہو اس کا بائیکاٹ. لیکن ایک بات میں نے کہا کہ میں موقع کا فائدہ اٹھا لوں، میرے ہاتھ جس طرح آیا ہے. دیکھیے آج لندن میں پاکستانیوں کی، یعنی ایکسپیٹریٹ پاکستانی لندن میں جتنے مظاہرے کرتے رہے ہیں
उनकी तारीख के बहुत बड़े जलसों में से एक जलसा हुआ है। भारतीय एम्बेसी के बाहर वहाँ पे एक्सपेट्रिएट पाकिस्तानी कम्युनिटी जो थी वो पूरे बरतानिया से इकट्ठी हुई, लोगों की तादाद हजारों में थी। सही। और लोग बकायदा कह रहे थे कि ये लंदन की तारीख, वो जो 100-200 वाले नहीं थे, वो जो एवन फील्ड के बाद इकट्ठे हो जाते थे ना जवाद फैजी, ये वाकई जेन्युइन पाकिस्तानी थे। और पूरे बिल्कुल वो पाकिस्तानी थे जो दिलो जान से पाकिस्तान से जी मोहब्बत पूरे करते हैं। बरतानिया से, यूके से, कोई कह रहा था मैं मैनचेस्टर से आया हूँ, कोई कह रहा था मैं ब्रेडफोर्ड से आया हूँ। तो उनके इंटरव्यूज भी किए वहां पे लोगों ने, तो उन्होंने बड़ा पुरअमन और मुनज्जम किस्म का मुजाहरा किया, ना किसी के खिलाफ बात की, ना कोई लड़ाई हुई, ना कोई तय पटास हुई, ना कोई सोनमुखी हुई। बिल्कुल सही रजी दादा, तय पटास तो हम तब करें जब वो थोड़ी सी हिम्मत और जुर्रत दिखाएंगे। यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। रजी दादा, श्रीलंका में तमिल टाइगर्स, बांग्लादेश में मुक्ति बाहिनी, पाकिस्तान में टीटीपी, सब दहशतगर्द तंजीमें किसने बनाई? भारत ने। जी कनाडा, अमेरिका, भूटान, नेपाल, बर्तानिया, हर जगह दहशतगर्दी कौन करवा रहा है? भारत। और इल्जाम किस पे? हम पे। दहशतगर्द हम हैं। क्या बात है? देखिए, ये जो 3 आपने नाम लिए हैं ना, मैं उसकी एक सिग्निफिकेंस बता दूं। जी। तीनों जो नाम लिए हैं ना, इनका इतराफ जुर्म भारत के वजीर आजम और वजीर खारजा ने अपनी तकारीर में किया, पब्लिक स्पीचेस में किया। जब ढाका के दौरे पे मोदी साहब गए तो वहां पे उन्होंने बड़े फख्र से खड़े होकर बताया कि किस तरह वो आरएसएस के एक वॉरियर के तौर पे मुक्ति बाहिनी के जो थे वो सपोर्टर रहे हैं, ट्रेनर रहे हैं और फाइनेंसर रहे हैं। यानी पार्टी की तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से वो किस तरह मुक्ति बाहिनी को सपोर्ट कर रहे थे। तो उन्होंने वहां पे खड़े होके एक जंगी जुर्म का इतराफ किया। सही। ठीक है। इसी तरह उनके वजीर खारजा ने, बल्कि मेरा ख्याल सिक्योरिटी एडवाइजर ने टीटीपी का बकायदा टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि जी हम तो उनको करते हैं। ठीक है। इसी तरह तमिल टाइगर में तो इनका वजीर आजम मारा गया यार, दहशतगर्दी के अंदर इंडिया का। ये जिस तरह इन्होंने वहां पे इधर से तमिल टाइगर को हलाशेरी दी, उधर से श्रीलंका में फौजें उतार दी, और इसके नतीजे के अंदर इन्होंने अपना वजीर आजम खो दिया। ये सबक भी सीखने के लिए तैयार नहीं है। तो इसलिए लेकिन मैं जो मतलब जो मेन आप आना चाहते, मेन में जो आना चाह रहा था, इस वक्त जो है अमीन हफीज जनाब, इस वक्त भारत की फौज का कोई भी जो मंसूबा होता है वो पाकिस्तान के मंसूबा साजों की टेबल पे पड़ा होता है। वो उसका मुतालिया करके तो उसके ऊपर दादा उथे भुख ही इन्नी हो कहने बेच के अगर टोर पे ने के इन्होंने तो कुछ करना नहीं। अब इसमें 2 फैक्टर है। एक तो फैक्टर है कि हमारे जो मारखोर हैं वो बड़े कमाल के महारत, उन्होंने अपना पूरा सिस्टम फैलाया हुआ है। बिल्कुल। लेकिन आज एक दूसरा इसका काउंटर भी वर्जन आया है। हम दोनों के साथ एग्री करते हैं, मैं किसी एक को भी रिजेक्ट नहीं कर रहा, मैं दोनों को कबूल करने के लिए तैयार हूं। दूसरा वर्जन ये है कि उनकी फौज के अंदर ये तासुर पाया जाता है कि एक ज़हनी तौर पे मजहूल और नामाकूल शख्स जो है वो हमारे ऊपर मुसल्लत हो गया है। अगर इसकी कम अकली के बायस, इसके पागलपने के बायस जंग छिड़ गई तो जंग जो है वो तबाही लाती है। बिल्कुल। लिहाजा वो जो भी कहता है ना कि आगे से हवाई हमला कर दो, वो कहते जी हम नहीं कर सकते। वो से कहते बहरी हमला कर दो, कहते नहीं कर सकते। वो कहता चलो जमीनी हमला कर दो, कहते वो भी नहीं कर सकते, वो बहुत मारेंगे। तो उसको कचीचियां चढ़ती हैं, मतलब बकायदा जो ना। अब तो राफेल भी कहता है मैं उधर नहीं जाना, मार दे बड़ा डक लेंदे ने, लॉक कर लेंदे ने। ठीक है। बिल्कुल। अमीन साहब ਤੁਹਾਡੇ घर पानी आ रहा है? मैं कहता हूँ जी बहरें आ रही हैं। तो फिर क्या है? एवी मोदी ने कहा था पानी बंद कर दूंगा, पानी बंद कर दूंगा। मोदी की खाली बढ़ के आपको पता है हमने अपनी समंदरी हदूद बंद कर दी है। पहले फिजाई हदूद बंद की थी ना कि तुम यहाँ पे नहीं आ सकते। अब हमारे समंदरों में भी उनके बहरी जहाज नहीं आ सकते। देखें क्या करेगा बेचारा, शुरली छोड़ के फंस जाता है। मैंने कहा, पहले भी कहा, मैं पहले भी मशवरा देता रहा हूँ
میں اب پھر مودی سرکار کو مشورہ دینا چاہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے کہ آپ پوری دنیا میں مطلب آپ میں پھر کیا لب و لہجہ استعمال کروں، ہمیں تو وہ تربیت نہیں دی گئی کہ ہم اتنے سخت الفاظ استعمال کریں، لیکن اس سے پہلے کہ مودی صاحب پوری دنیا آپ کے لیے اپنے دروازے بند کر دے، آپ کی اپنی فوج آپ کا کہنا سننا ماننا انکار کر دے، بچیں اس وقت سے جب آپ اکیلے تنہا ہو جائیں، اپنا لب و لہجہ اور جنوبی ایشیا میں پاکستان اور بھارت میں یہ امن جو ہے اس کو قائم کریں، دونوں ممالک کی عوام پر ترس کھائیں، وگرنہ یہ جیلی قسم کی کشیدگی جو آپ کھڑے کیے ہوئے ہیں بالی ووڈ کی کشیدگی، اسی میں جو آپ نے فلمی قسم کی ایک بنا دی ہے نا، تو اس میں آپ خود ہی پھنس جائیں گے اور آپ لگے جائیں گے، آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ اپنے ماضی کے ان حکمرانوں سے سبق سیکھیں کہ جنہوں نے امن کی بجائے جنگ کی طرف قدم رکھا۔ آپ یہ دیکھیں پاکستان کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے، اس کو چھوٹا مت کہا کریں، یہ بہت امپورٹنٹ ملک ہے۔ اللہ رب العزت نے جغرافیائی طور پہ اس کو اتنا خوبصورت ڈیزائن کیا ہے کہ مودی صاحب آپ چاہیں بھی، خطے کے دیگر ملک چاہیں بھی تو وہ پاکستان کی مدد اور تعاون کے بغیر نہ گرم پانیوں تک جا سکتے ہیں، نہ ریل کے ذریعے آگے جا سکتے ہیں۔ یہ پاکستان کے ساتھ مل کے آپ چلیں گے تو آپ چل سکتے ہیں۔ آپ کے ملک میں بھی امن کی ضرورت ہے، آپ کے ملک میں بھی خوشحالی کی ضرورت ہے۔ فیضی صاحب ویسے تو امین صاحب کو چاہیے تھا جس طرح کی دعائیں دے رہے ہیں اس سے بہتر ہے کوئی اچھی دعا دے دیتے۔ 76 سال کے بابے کو کیا کہہ رہے ہیں، یہ کر لے وہ کر لے، 2 سال بعد ویسے ہی اس نے تنہا ہو جانا ہے، ہاسپٹل میں پڑا ہوگا، کنہ کو جی لے گا۔ فیضی صاحب اب OIC کی طرف سے بھی شدید رد عمل آ گیا ہے پہلگام ڈرامہ کے بعد۔ ہاں جی، جو ظلم بڑھ گئے ہیں نا کشمیریوں پر مودی کے، انہوں نے کہا روک دے، بس کریں۔ دیکھیے شبادہ، مجھے 2-3 چیزیں مجھے بڑی اہم کہنی ہے۔ ایک تو ایرانی وزیر خارجہ کا آپ نے ذکر کیا تھا، وہ پاکستان آ رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہندوستان جا رہے ہیں۔ یہ ہمارے علاقائی اور جو قریبی ترین ممالک ہیں ان کی طرف سے بھی جو پاکستان کے ایشو اور پاکستان کی حقانیت ہے جو معاملات کی، اس کا بھی ثبوت دیتی ہے۔ پھر ہمارے وزیر داخلہ عمان گئے ہیں، وہاں پہ ان کے اپنے ہم منصب سے بات ہوئی ہے، انہوں نے بھی جا کے محسن نقوی صاحب نے یہی بات کہی ہے کہ دیکھیے ہم ایسا نہیں چاہتے اور آپ جانتے ہیں، اور وہاں سے بھی یہ تائید ملی ہے کہ اس طرح کے معاملات ہندوستان کو نہیں کرنے چاہیے، سفارتکاری کے محاذ پہ، عوامی محاذ پہ، اخلاقیات کے محاذ پہ، اور خاص طور پہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ بیرون ملک بیٹھے جو NRIs ہیں، جو نان ریزیڈنٹ انڈین ہیں، وہ جو بڑی بڑھ کے مارتے تھے نا، وہ بھی شرمندے ہیں کہ یار کینیڈا چسی زلیل ہو گئے، امریکہ چسی زلیل ہو گئے، یورپ چسی زلیل ہو گئے، ہن کنہ کو اسی ہندوستان دی گل کریے۔ لہذا یہ تو حقانیت ہے، ہمارے جو بیانیہ ہے اور جو ہمارے اصل معاملات ہیں۔ میں آخر میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا دونوں دوستوں کی اجازت سے اور آپ کی بھی اجازت سے۔ میں ایک واقعہ اسلام آباد کا ضرور زیر بحث لانا چاہوں گا کہ ابھی رضی صاحب 3 دن پہلے ایک بچہ 3 سال کا ناروے سے ایک فیملی آئی، ان کا ایک بہت بڑے مال سے نا 3 سالہ بچہ وہ غائب ہو جاتا ہے، اور میرے محلے دار رانا افتخار صاحب فیصل آباد سے تعلق ہے لیکن میرے محلے دار اسلام آباد میں، انہوں نے جب یہ مجھے بتایا تو میں نے محسن نقوی صاحب کو میسج بھی کیا، دیر از نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے بھی اس پہ، اور پھر IG اسلام آباد نے۔ میں حیران ہوا ہوں، سچی جو بات ہے کہ ایک طرف تو ہمیں اپنے بچوں کا خیال تو رکھنا چاہیے، یہ میسج میں ضرور دینا چاہتا ہوں آپ کی وساطت سے۔ دوسرا، 7 ٹیمز ایسی تشکیل دی گئیں جنہوں نے 36 گھنٹے میں اس ازلان 3 سالہ، اور وہ کتنا ہمارے لیے بدنامی کا باعث ہوتا جو ناروے سے ایک بیٹی آئی ہے اپنے بچے کے ساتھ اور اس کا بچہ گم ہو جائے، 36 گھنٹے میں وہ بچہ بازیاب کرا کے والدین کے حوالے کیا گیا، اور ساتھ ہی اس خاتون کو بھی گرفتار کر لیا گیا جس کا 4 صدہ سے تعلق ہے، اور اگلے تعلقات مزید ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں دست بستہ گزارش کروں گا والدین سے کہ وہ بھی
अपने बच्चों पे निगाह रखें। मॉल में जाने का मतलब ये नहीं है कि अन्यवाह शॉपिंग करो तो बच्चे भूल जाओ, एक बात। दूसरी बात, मेरा ख्याल है कि दाखिली एतबार से हमारी पुलिस को, हमारी इंतज़ामिया को इसी कदर फ़ाल और मुस्तैद होना चाहिए। और इस पे मैं फिर वही बात कहूँगा कि पुलिस का भी काम है मदद आपकी, लेकिन हमें भी ये चाहिए कि हम बच्चों पे निगाह रखें और मोहल्ले वकूफ़ पे निगाह रखें। हम जो प्रदेश की बातें करते हैं, अब मगरिब की बातें करते हैं, आप भी वहाँ गए हुए हैं रज़ी भाई और अमीन हफीज़ साहब और शुमाइला साहबा, वहाँ पे नेबरहुड वॉच लिखा होता है, बोर्ड लगे होते हैं। मोहल्ले पे निगाह रखें, अपने इर्द गिर्द निगाह रखें। हमें चाहिए कि हिंदुस्तान हो या दीगर हमारे फैजी साहब, आपका मैसेज आ गया, बड़ा अच्छा मैसेज था। और रज़ी दादा, अमीन साहब, हमारा इस हफ्ते का ये लास्ट प्रोग्राम है। इजाज़त लेने से पहले मैं चाहूँगी कि एक मैसेज दे दूँ, इससे पहले कि हम नेक्स्ट वीक जो है अपने प्रोग्राम को दोबारा ज्वाइन करें। मोदी के लिए पैगाम देना चाहती हूँ कि जब आपके फौजी मारे जाते हैं, हलाक होते हैं, उनकी लाशें जब उनके घरों में जाती हैं, उनकी माएँ, बहनें, बीवियाँ मातम करती हैं, नोहे करती हैं, खुद को नोचती हैं, शोर मचाती हैं, चीखती चिल्लाती हैं। और आपको पता है हम क्या करते हैं? हमारे शहीदों की जब बॉडीज जस्ते खाकी हमारे घरों में आते हैं तो माएँ फूल निछावर करती हैं, बहनें माथा चूमती हैं, बीवियाँ भी फ़ख्र महसूस करती हैं कि अब हम शहीदों की बेवाएँ कहलाएंगी। आपके लिए मौत डर है, लेकिन हमारे लिए शहादत जो है ना, वो हमारी हमेशा आरज़ू रहती है। हमारा यही पैगाम था। और एक बात और, हम जो है पाकिस्तान के लिए जीते हैं, हमसे टकराना मत। इजाज़त दीजिए, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।